हमारे पास खाने को कितना है, पहनने को कितना है, हमारे पास कितनी गाड़ियां हैं, कितना पैसा है। क्या कभी हमने ये सोचा है कि अल्लाह सुब्हान व तआला हमसे कितनी मोहब्बत करते हैं, जो रात को सुबह में बदल देते हैं, जो अंधेरे को रोशनी में बदल देते हैं। अल्लाह सुब्हान व तआला मुश्किल के बाद आसानी का वादा करते हैं, गर्मी के बाद ठंड भेज देते हैं। अल्लाह सुब्हान व तआला अपने बंदे को कभी भी परेशान नहीं देख सकते हैं। क्या तुमने अल्लाह सुब्हान व तआला की दी हुई नेमतों का शुक्र अदा किया है? अल्लाह सुब्हान व तआला तो सब कुछ कर देने पर कादिर हैं, तुम्हारे गम को खुशियों में बदल सकते हैं, तुम्हारी दुआ पे कुन फरमा सकते हैं। तुम क्यों परेशान और मायूस हो जाती हो और ये सोचने लग जाती हो कि तुम अब दुआ नहीं करोगी? देखो, ऐसे ख्यालात जो हैं सिर्फ और सिर्फ शैतान की तरफ से आते हैं और शैतान जो है तुम्हें वर्गलाता है। अगर तुम इन लम्हात में अल्लाह सुब्हान व तआला की दी हुई नेमतों का शुक्र अदा करती रहोगी और अपने टूटे हुए दिल को अल्लाह सुब्हान व तआला के पास ले जाओगी, तो अल्लाह सुब्हान व तआला बेहतरीन तरीके से तुम्हारे दिल को जोड़ देंगे और तुम्हें वो नवाज देंगे जिस वजह से तुम्हारी आंखें जो है नम रहती हैं। तभी तो अल्लाह सुब्हान व तआला ने तुम्हारे दिल में ये दुआ का ख्याल डाला है, तुम्हारी आंखों में इन आंसुओं की जगह खुशी के आंसू आ जाएं और तुम शुक्राने का सजदा अदा करो। तो देखिए, अल्लाह सुब्हान व तआला से हमेशा मांगते रहिए। ये दुख और ये अजियत तुम्हारी ज़िंदगी का आर्जी सा हिस्सा है, इससे घबराना नहीं है, ना ही आपने परेशान होना है। अल्लाह सुब्हान व तआला से मांगिएगा और तवक्कल और यकीन के साथ मांगिएगा। अल्लाह सुब्हान व तआला जानते हैं कि तुम अल्लाह सुब्हान व तआला से क्या मांग रही हो। अल्लाह सुब्हान व तआला के लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं है, वो ला हासिल को हासिल बना देने पर कादिर हैं। अल्लाह सुब्हान व तआला जिसे चाहते हैं हिदायत अता कर देते हैं। अल्लाह सुब्हान व तआला जिसे चाहते हैं वहाँ से उसकी दुआओं को कबूल कर लेते हैं, जहाँ से उसे लग रहा होता है कि अब हर दरवाज़ा बंद हो चुका है। मैं मानती हूँ कि आजमाइश का दौर थोड़ा सा कठिन होता है, लेकिन यकीन करो, अगर इस वक्त में अल्लाह सुब्हान व तआला के आप करीब हो जाते हो तो अल्लाह सुब्हान व तआला को अपना बंदा और वो बंदी जो है बहुत ही अजीज हो जाता है। अल्लाह सुब्हान व तआला तो छोटी सी चूंटी का हक भी ज़ाया नहीं जाने देते हैं। फिर तुमने ये कैसे सोच लिया कि तुम्हारे टूटे हुए दिल के साथ किए गए सब्र को वो ज़ाया होने देंगे? यकीन रखो, दुआएं नाम पुकारते हुए वापस आती हैं। जब कबूलियत का कुन कह दिया जाता है, अल्लाह सुब्हान व तआला तो कुन फरमा देते हैं, तुम्हारे सब्र की इंतहा हो जाती है। अल्लाह सुब्हान व तआला तो कभी भी किसी के ऊपर उससे बढ़कर बोझ नहीं डालते हैं जितना वो बर्दाश्त ना कर सके। अल्लाह सुब्हान व तआला तो हर चीज़ को आसान कर देते हैं। मुश्किल के बाद जो आसानी आती है उसमें जितना तुमने सब्र किया होता है उसका सिला भी तुम्हें बेहतरीन तरीके से अदा कर देंगे। सब्र से कभी भी परेशान मत होना। अगर अल्लाह सुब्हान व तआला चाहते हैं तो पलक झपकने के साथ ही आपकी दुआएं कबूल हो जाती हैं। अगर अल्लाह सुब्हान व तआला को आपका बार बार मांगना पसंद आ जाए तो यकीन कीजिए अल्लाह सुब्हान व तआला आपको सुनना चाहते हैं। अल्लाह सुब्हान व तआला तुम्हारे हर एक दर्द से वाकिफ़ हैं। अल्लाह सुब्हान व तआला जानते हैं कि तुम अल्लाह सुब्हान व तआला से किस मोहब्बत के साथ रोते हुए तड़पते हुए अल्लाह पाक से दुआओं की फरियाद करती हो और ये दुआ करती हो कि अल्लाह पाक मेरी ज़िंदगी में भी मौजिज़ा कर दें। बस मेरी प्यारियों, अल्लाह सुब्हान व तआला की मोहब्बत से बढ़कर कोई हमें मोहब्बत नहीं कर सकता है और अल्लाह सुब्हान व तआला की मोहब्बत असल और सच्ची है। अल्लाह सुब्हान व तआला की मान कर चलो, अल्लाह सुब्हान व तआला तुम्हारी नामुकम्मल कहानी को बहुत जल्द मुकम्मल कर देंगे इंशाअल्लाह। आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनदर डे, वेलकम टू अनदर वीडियो। कैसे हैं जी आप सब लोग? अल्लाह ताला आप लोगों को हमेशा खुश रखें, बहुत बहुत ज़्यादा कामयाब हों, आमीन सुम्मा आमीन। जो मेरिकल स्टोरीज आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ, तो ये जो मेरिकल स्टोरीज हैं मेरिकल ऑफ दरूद तुनज्जिना से रिलेटेड हैं, तो सवाल शामिल करना चाहूँगी। जैसे कि मेरी प्यारियों, मैं हमेशा अपनी वीडियो को शुरू करने से पहले कहती हूँ कि मैं कोई आलमा नहीं हूँ, कोई स्कॉलर नहीं हूँ, कोई डॉक्टर नहीं हूँ, एक आम सी इंसान हूँ, गुनहगार हूँ, खतकार हूँ। अल्लाह सुब्हान व तआला को राज़ी करने की कोशिश कर रही हूँ। आप भी दुआ करें कि अल्लाह सुब्हान व तआला मुझसे, आपसे और हम सब से राज़ी हो जाए, आमीन सुम्मा आमीन। तो मेरी प्यारी, आज का जो पहला सवाल है वो आपके साथ शेयर करना चाहूँगी। सवाल जो है ये भाई का सवाल है और ये लिखते हैं कि अस्सलाम वालेकुम आप ही, मेरा आपसे ये सवाल है कि आप ही, मैं जो हूँ एक दुआ कर रहा हूँ, वो दुआ जो है आप ही रोज़ मुझे नामुमकिन नज़र आती है। मुझे लगता है कि दुआ को करना छोड़ देना चाहिए क्योंकि आप ही हर चीज़ जो है वो नामुमकिन हो चुकी है। जिसके लिए मैं दुआ कर रहा हूँ वो मुझे दुआ नामुमकिन
नामुमकिन लगती है। आप ही मुझे समझ नहीं आती है कि मुझे दुआ को करते रहना चाहिए, इस बारे में ज़रूर कुछ बात कीजिएगा। वालेकुम अस्सलाम। अल्लाह ताला भाई आपको खुश रखें, अपने हिफ्ज़ ईमान में रखें, आमीन सुम्मा आमीन। देखिए, पहली बात तो ये है कि दुआ को मांगना और ना मांगना जो है वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से ही हमें तौफीक मिलती है, बल्कि हमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला से इस तौफीक को मांगते रहना चाहिए और ये दुआ का जो सिलसिला है जारी रखते रहना चाहिए। हमेशा एक बात कहती भी हूँ और आज फिर मैं आपको ये बात कहना चाहूँगी कि देखिए, अपने लिए जो है ना सिर्फ और सिर्फ मत मांगा करें और ये मत सोचा करें कि मेरी दुआ कबूल नहीं हुई, अब दुआ मांगनी छोड़ दूंगा या छोड़ दूंगी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ही हमें तौफीक देते हैं तो हम दुआ मांगते हैं। अल्लाह पाक तो देखें कभी नहीं सोचते कि ये इंसान मेरे पास बार बार आ रहा है, ये दुआ बार बार क्यों कर रहा है, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला तो कभी भी नहीं कहते हैं कि मैं आपको नहीं सुनूंगा, मेरे पास वक्त नहीं है, बस मैंने आपको सुन लिया है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की मोहब्बत के बारे में सोचिए तो सही। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि मेरे बंदे तुम मुझसे मांगो, मैं तुम्हें अता करूंगा, चाहे जितनी मर्जी बार मांगो। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आपके लिए हो सकता है कुछ और बेहतरीन सोचा हो, या जो दुआ आप मांग रहे हैं वो आपके लिए नामुमकिन हो चुकी है ना। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए तो हर चीज़ मुमकिन है, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने तो आपकी पलक झपकने का जितने सेकंड होते हैं ना, जितनी आप आई को ब्लिंक करते हैं, तो उसके दौरान भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपकी दुआ को कबूल कर सकते हैं। कभी कभार ऐसा भी होता है कि हम अक्सर कोई चीज़ को सोच रहे होते हैं और वो फ़ौरन से काम हो जाता है, और फिर हम कहते हैं ओहो, इसकी जगह हम कुछ और मांग लेते। हम उस लम्हे में भी फिर भी शुक्र अदा नहीं करते हैं कि अल्लाह पाक ने हमें ये चीज़ तो अता कर दिया, वरना तो हम इस चीज़ के भी काबिल नहीं थे। तो कभी भी जो है इस चीज़ को मत सोचा करें कि अब जो है मैं दुआ नहीं मांगूंगा या नहीं मांगूंगी। अगर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आपको दुआ मांगने की तौफीक दी हुई है, अगर अल्लाह पाक जो है बार बार आपको सुनना चाहते हैं, तो आप मांगिए ना, आप अल्लाह पाक से बात कीजिए, अपने दिल की हर बात को अल्लाह सुब्हानहू व तआला के साथ शेयर किया करें। देखिए, कभी भी मायूस नहीं होना चाहिए। अगर आपको लग रहा है कि आपकी दुआ नामुमकिन है, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं है, और ये जितने भी आपके जहन में वसवसे ख्यालात आ रहे हैं ये शैतान की तरफ से आ रहे हैं, तो आप जो है हर नमाज के बाद 33 मरतबा अव्वल आखिर दरूद इब्राहिम के साथ तीसरा कलमा भी पढ़ा करें। जो वसवसे ख्यालात आते हैं या जो इस तरह के थॉट्स आ रहे होते हैं कि तुम्हारी दुआ ने कबूल नहीं होना, तुम दुआ करनी छोड़ दो, अब तो ये नामुमकिन हो चुका है, पता नहीं तुम किस चीज़ के पीछे भाग रहे हो, तो देखिए अल्लाह पाक ने आपको तौफीक अता फरमाई हुई है। आप बार बार मांगिए और तसलसल के साथ और मोहब्बत के साथ मांगिए, अल्लाह पाक ज़रूर करम फरमाएंगे। और अगला जो सवाल है वो शामिल करना चाहूँगी, और ये मेरी प्यारी बहन लिखती हैं, अस्सलामु अलैकुम आप ही, मेरा आपसे ये सवाल है कि आप ही, मैंने दरूद इब्राहिम जो है वो 313 मरतबा पढ़ना होता है, चलते फिरते पढ़ सकती हूँ, या आप ही सिर्फ और सिर्फ जो है वो एक ही जगह पर बैठ कर मैं पढ़ लिया करूँ? प्लीज़ मुझे बताइएगा, क्योंकि आप ही मेरे लिए जो है एक जगह पर बैठ कर पढ़ना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। प्लीज़ इस बारे में जवाब दे दीजिएगा। वालेकुम अस्सलाम। अल्लाह ताला आपको खुश रखें, अपने ईमान में रखें, आमीन सुम्मा आमीन। देखिए, अल्लाह पाक ने कबूल फरमाना है। पहली बात तो ये है अल्लाह पाक को आपकी कौन सी अदा या कौन सा मांगने का जो तरीका है वो पसंद आ जाए, ये अल्लाह पाक को बेहतर पता है, और हम जो है किसी इंसान को जज करने वाले नहीं होते हैं। और सेकेंडली मेरी प्यारी बहन, जब आपने कहा कि आप 313 मरतबा पढ़ रही हैं, तो डेफिनेटली जो है आप यहाँ तो कोई मेरिकल स्टोरी देखने के बाद पढ़ रही होंगी, या कोई बहन की कहानी होगी जो मैंने शेयर की होगी, या किसी ने आपको बताया होगा। तो मेरी प्यारी बहन, उसके लिए जो है ना आपने प्रॉपरली एक जगह पर बैठ कर उसी लम्हे में अगर आप पढ़ना चाहती हैं तो आप पढ़ लें, लेकिन एक जगह पर बैठ कर पढ़ें। और अगर आपके लिए एक वक्त में पढ़ना मुश्किल है तो फिर आप ऐसा कर लें कि जैसे 100 जो है आप एक नमाज के बाद पढ़ लें, 100 एक नमाज के बाद पढ़ लें, 100 एक नमाज के बाद पढ़ लें, और 13 मरतबा दोबारा से फिर अगली नमाज के साथ पढ़ लें। इस तरीके से आपके लिए आसानी भी हो जाएगी, और आप एक जगह पर बैठ कर जो है ना तसलसल के साथ मांगेंगी तो इंशाल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपकी दुआओं को कबूल फरमाएंगे। बाकी अगर आप चलते फिरते अपनी ज़बान पर दरूद इब्राहिम का जिक्र रखना चाहती हैं तो वो एक डिफरेंट पॉइंट आ जाता है। जो आपने काउंटिंग के साथ बताया उसके लिए मैंने आपको ये जवाब दिया है। बेहतर यही है कि एक जगह पर बैठ कर पढ़ेंगी तो वो ज़्यादा बेहतर रहेगा। और बस सारी बात यहाँ पर आकर ख़त्म हो जाती है कि अल्लाह पाक ने कबूल फरमाना, और अल्लाह पाक जो है किसी भी लम्हे में अल्लाह पाक को आपका कोई भी तरीका मांगने का पसंद आ सकता है। तो बस इसीलिए मैं आप लोगों को कहती हूँ कि अल्लाह पाक से ये दुआ किया करें कि अल्लाह पाक हमें बेहतरीन तरीका और सलीका अता कर दीजिए दुआ मांगने का। अल्लाह पाक सबके हक में आसानियाँ फरमाएं और बेहतरीन करें इंशाल्लाह, आमीन सुम्मा आमीन।
اور یہ میری پیاری بہن لکھتی ہیں، السلام علیکم نینو کی مما، کیسی ہیں آپ؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کے بیٹے کے ساتھ آپ کو ہمیشہ خوش رکھیں، اور اللہ پاک آپ کی پیاریوں کو بھی بہت ساری خوشیاں عطا فرمائیں، آمین ثم آمین۔ آج میں آپ کو اپنی مما کی میریکل سٹوری شیئر کرنے لگی ہوں۔ وہ بتاتی ہیں کہ ایک دفعہ بہت ہی زیادہ مشکلات کا شکار تھیں، اور تب جو ہے کوئی رستہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ تبھی ایک دن پتہ چلا میرے نانا ابو جو ہے بہت ہی زیادہ سیریس بیمار ہیں۔ اس دن رات کو جو ہے ان کی ڈیتھ ہو گئی۔ اس دن مجھے لگا کہ میری دنیا جو ہے وہ ویران ہو گئی ہے۔ یا پھر ایسا تھا کہ ہم سنبھلے ہی تھے تو قریبی ریلیٹیو جو تھے ان کی بھی ڈیتھ ہو گئی۔ کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اب کیا ہوگا۔ ریلیٹیو کی ڈیتھ ہوئی تھی، ان کے ایک ہفتے بعد جو ہے بابا کی طبیعت بہت ہی زیادہ سیریس ہو گئی۔ ان کو سٹمک پرابلم ہو گئی اور وہ ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہو گئے، اور وہ اس قدر ویک ہو گئے کہ بالکل آپ ہی بچوں کی طرح لگتے تھے، اور آپ ہی بالکل ان کی صحت جو ہے وہ ڈاؤن ہوتی جا رہی تھی۔ کھانا پینا آپ ہی میرے بابا نے بالکل چھوڑ دیا۔ آپ ہی بہت ہی زیادہ الگ الگ باتیں جو ہے لوگوں کی سننے کو ملتی تھی۔ لوگ کہتے تھے کہ ابھی ان کا کیا بنے گا، کیا ہوگا، ان کی صحت بہت ہی زیادہ ڈاؤن ہو رہی ہے۔ اس کی وجہ سے بہت قرضہ بھی آپ ہی ہم لوگوں پر چڑھ چکا تھا، اور آپ ہی کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی، کوئی رستہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ پھر اللہ پاک کی طرف سے کچھ کرنا ایسا ہوا کہ آپ ہی میری مما جو ہیں وہ کچھ بکس وغیرہ دیکھ رہی تھی، تو اسی دوران جو ہے آپ ہی ایک بک ملی جس میں جو ہے آپ ہی پڑھتے پڑھتے اچانک سے درود تنجینا، تو آپ ہی کہہ لیں کہ پھر اللہ پاک نے ہمارے اس لمحے میں ہی دعا کو قبول کیا۔ وہاں لکھا ہوا تھا کہ ہر قسم کی بیماری مصیبت سے نجات کے لیے پڑھا جا سکتا ہے۔ میری مما آپ ہی ماشاءاللہ سے 5 وقت کی نمازی تو تھی ہی اللہ کے کرم سے۔ پھر انہوں نے درود تنجینا جو ہے آپ ہی ایک تسبیح پورے یقین اور توکل کے ساتھ پڑھنا شروع کر دی، اور پڑھ کر اللہ سے دعا مانگتی تھی۔ آپ ہی 1.5 سال بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے میری آپ ہی مما کی دعا کو سن لیا، ہمارے لیے میریکل کیا کہ ہمارے بابا کو اللہ پاک نے صحت اور تندرستی عطا فرما دی، اور ہمارا گھر بن گیا۔ میں آپ کو اپنے گھر سے جو ہے سٹوری شیئر کر رہی ہوں۔ اللہ پاک نے میری تمام مشکلوں کو آسان کر دیا۔ اللہ پاک نے غیب کے طریقوں سے میری مدد فرمائی۔ میں تمام بہنوں سے کہنا چاہتی ہوں کہ جب کوئی بھی مشکل یا بیماری یا کوئی بھی ایسی پریشانی آ جائے، یا کبھی بھی آپ کو کچھ ایسا لگ رہا ہو کہ اب سب کچھ ختم ہو چکا ہے، اللہ پاک پر توکل اور یقین رکھیے، اور 5 وقت کی نماز پابندی کے ساتھ پڑھیے، اور ایک تسبیح جو ہے درود تنجینا کی بھی ایک تسبیح کر لیا کریں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ دعا کو قبول کریں گے۔ اللہ پاک ہر قسم کی دعا پر بہت جلد کن فرما دیں گے۔ ہمارا اس بات پر یقین اور توکل ہے۔ الحمدللہ اللہ پاک نے ہماری دعا کو قبول کیا، اور ہمارے گھر کے حالات بدل کے رہ گئے۔ اللہ پاک نے ہماری مشکلات کو آسان فرمایا، الحمدللہ۔ اللہ پاک آپ ہی آپ کی پیاریوں کے لیے بھی آسانیاں فرمائے، اور اللہ پاک بہت ساری خوشیاں سب کو عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سبحان اللہ، جزاک اللہ میری بہن۔ تو میری پیاری بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ اس میریکل سٹوری کو شیئر کیا۔ الحمدللہ اللہ پاک نے آپ کی مما کی لائف میں جو پریشانیاں مشکلات آئی تھی، اللہ پاک نے کرم فرمایا۔ تو میری پیاریوں، آپ لوگ بھی جو ہے 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں۔ کوئی بھی آپ کی دعا ہے، اللہ پاک ہر دعا کو قبول کر سکتے ہیں۔ میں نے بتایا ہے، میں آپ لوگوں سے اسکرین پر بھی مینشن کر دوں گی تاکہ آپ لوگوں کو پریشانی نہ ہو، اور آپ لوگ سوچیں مت کہ کون سے درود پاک کے بارے میں آپ لوگوں کے ساتھ بات کر رہی ہوں۔ تو آپ لوگ دیکھ بھی لیجئے گا، اسکرین شاٹ بھی لے لیجئے گا، اور اسی طریقے سے جو ہے ایک تسبیح کو اپنی زندگی میں شامل کر لیں۔ میری پیاری چھوٹی سی میریکل سٹوری میں آپ لوگوں کو اپنی بھی بتانا چاہوں گی کہ جو میری بڑی سسٹر ہیں، جن کے بارے میں اکثر آپ لوگوں کو بتاتی ہوں کہ وہ ڈاکٹر ہیں، تو میری پیاریوں ان کے لیے جو ہے ان کے فائنل ایئر میں تھوڑی پرابلم ہو گئی تھی۔ ان کا فائنل سیمسٹر میڈیکل کا چل رہا تھا، اور ان کے ساتھ ایسا ہوا تھا کہ وہ چوٹ لگ گئی تھی، اور میری پیاریوں انہوں نے جو ہے ایگزام دینے کے لیے جانا تھا، اندر کان چلا گیا تھا۔ اب آپ لوگ سوچ سکتے ہو کہ اس لمحے میں کیا انسان کی کنڈیشن ہوتی ہے، کہ انسان کی پوری اتنے سالوں کی محنت ہوتی ہے، لیکن میری پیاریوں امی نے اس وقت میری بہن کو بولا تھا ایک تسبیح درود تنجینا کی، اللہ پاک سے دعا کرو، اللہ پاک کرم فرما دیں گے۔ اللہ پاک نے میری بہن کو ہمت دی اس وقت میں، الحمدللہ الحمدللہ۔ اس دن اپنا ایگزام جا کر دیا، اور سارے ایگزامز میں سے جو اس کا وہ ایگزام تھا سب سے زیادہ ہائیسٹ مارکس اس میں آئے تھے، الحمدللہ۔ آپ لوگ بھی اپنی زندگی میں جو ہے درود تنجینا کو شامل کر لیں، اللہ پاک کرم فرمائیں گے انشاءاللہ۔ اور ایک اور جو میریکل سٹوری ہے، جنہوں نے مجھے وائس نوٹ سینڈ کیے تھے، اور انہوں نے مجھے بولا تھا کہ آپ پلیز اس بارے میں بتا دیجئے گا، آپ جب بھی آپ اس سے ریلیٹڈ ویڈیو شیئر کریں تو آپ نے میری کہانی کو بھی ضرور شیئر کرنا ہے۔ میں جو ہوں کسی کو پچھلے 10 سالوں سے دعاؤں میں مانگ رہی تھی، آپ ہی سب کچھ ختم ہو چکا تھا، لگتا تھا کہ ہر رستہ بند ہو گیا ہے، ایسا تھا کہ ان کی امی کو میں پسند ہی نہیں تھی، اپنے گھر میں بھی میرے بارے میں کوئی بات سننا ہی نہیں چاہتی تھی، لیکن آپ ہی میری ایک دوست ہے، درود تنجینا کے بارے میں بتایا تھا۔ میں نے جو ہے عشاء کی نماز کے بعد 41 مرتبہ 41 مرتبہ پڑھنا شروع کر
دیا اول آخر درود ابراہیم کے ساتھ۔ اللہ پاک نے آپ ہی میری 10 سال بعد کی جو دعا تھی اس کو قبول کیا، امی کے دل کو نرم کیا اور میرے لیے محبت ڈالی۔ پھر 4 مہینوں پہلے جو ہے میری شادی ہوئی ہے۔ ساس ہیں جو کہ میرا نام بھی سننا پسند نہیں کرتی تھی، نوالے توڑ توڑ کر میرے منہ میں ڈالتی ہیں، اور آپ ہی کہہ لیں کہ ہم دونوں ایک دوسرے کی بہت ہی اچھی بیسٹ فرینڈ بن چکے ہیں الحمدللہ۔ تو آپ ہی آج جو ہے میں آپ کو اپنی میریکل سٹوری وائس نوٹ میں بھیج رہی ہوں، آپ جو ہے اس کو لکھ کر اپنی پیاریوں تک پہنچا دیجیے گا جیسے بھی آپ کو مناسب لگے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے حق میں بہترین کریں اور اللہ پاک آپ کی پیاریوں کے لیے بھی بہت کرم فرمائے انشاءاللہ، آمین ثم آمین۔ سبحان اللہ، جزاک اللہ میری بہن، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ میری پیاریوں، انہوں نے جو ہے عشاء کی نماز کے بعد 41 مرتبہ 41 مرتبہ اول آخر درود ابراہیم کے ساتھ درود تنجینہ کے پڑھا ہے۔ اللہ پاک نے ان پر کرم فرمایا، تو میری پیاریوں آپ لوگ بھی پڑھ سکتی ہیں۔ 10 سال بعد جو ان کی دعا تھی اس کو قبول کیا الحمدللہ، اللہ پاک کا شکر اور کرم ہے۔ میری پیاریوں دیکھیے اللہ پاک نے ان کی سانس کے دل میں ان کے لیے کیسی محبت ڈالی ہے کہ وہ کہتی ہیں کہ آپ ہی اب جو ہے ہم دونوں بیٹھ کر ساتھ کھانا کھاتے ہیں، اور وہ میرے منہ میں نوالے توڑ کر ڈالتی ہیں، ہم شاپنگ پر جاتے ہیں۔ خیر کافی انہوں نے مجھے وائس نوٹ سینڈ کیے تھے، تو اللہ پاک ہر بچی کا نصیب اچھا کرے اور اللہ پاک ہر ساس کے دل میں ہر بچی کے لیے جو ہے محبت ڈالیں انشاءاللہ۔ تو میری پیاریوں، آپ لوگوں کے لیے ہمیشہ میری دل سے دعا ہوتی ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ میری پیاریوں کے بہت بہت نیک نصیب کریں اللہ سبحانہ و تعالیٰ، غیب کے طریقوں سے ہم سب کی مدد فرمائے اللہ سبحانہ و تعالیٰ۔ اور جو میری بہنیں مجھے اولاد کی دعا کے لیے کہتی ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ انہیں نیک اور صالح فرما بردار اولاد عطا فرمائے، اور جن کی اولاد ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کی اولاد کو نیک اور فرما بردار بنائے، حسنین کو بھی نیک اور فرما بردار بنائے، احساس کرنے والا بنائے اللہ سبحانہ و تعالیٰ، سب بیماروں کو شفا عطا فرمائے، سب کے گھروں کے رزق میں برکتیں عطا فرمائے، رحمت برکت فضیلت نازل فرمائے، کوئی غلطی کوتاہی ہو گئی ہو تو مجھے معاف فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو میری پیاری اپنا بہت بہت سارا خیال رکھیں حسنین، اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ہمیشہ ہنستے مسکراتی رہیں، اپنے لیے بھی اچھا سوچیں، دوسروں کے لیے بھی اچھا سوچیں۔ یہیں پہ آج کی ویڈیو کو اینڈ کرنا چاہوں گی، اللہ حافظ۔